किसी को शरीक मत ठहराओ, चाहे कितना भी बड़ा बाबा हो, नहीं, वो कुछ नहीं दे सकता है। कई जगहों पे देखिए ना, अगर बेटा बेटी लेना हो तो यहाँ आ जाओ, बेटा बेटी लेना हो तो वहाँ चले जाओ। ये एक धंधा चल निकला है, दुकानें लोगों ने खोल ली है, यहाँ बेटा वहाँ बेटी। हाँ, और कुछ जगहों में तो गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड को भी देने लगा है। अगर कोई लड़की नहीं पट रही तो यहाँ आ जाओ, यहाँ तुम्हारी महबूबा हम दिलवा देंगे। ये क्या चल रहा है समझ में नहीं आता। अल्लाह तो शिरको बिही शैया, ओ लोगो अल्लाह के अलावा किसी को शरीक मत ठहराओ। इन तमाम चीज़ों का मालिक अल्लाह है। याद रखिए आप, अल्लाह के नबी ने फरमाया मम्माता ला युशरिक बिल्लाहि शैअन दखलल जन्ना, जिसकी मौत मृत्यु इस हाल में हुई हो, मरा इस हाल में मरा कि ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हुए मरा। मम्माता ला युशरिक बिल्लाह शैअन दखलल जन्ना, जिसकी मौत इस हाल में हुई कि अल्लाह के अलावा किसी को शरीक नहीं करता था तो जन्नत के अंदर दाखिल होगा। मन काना आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्ना, जिसकी ज़बान से ला इलाहा इल्लल्लाह निकला, मरते समय ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हुए उसकी मौत हुई तो दखलल जन्ना, वो जन्नत के अंदर दाखिल होगा। मेरे भाइयों, अल्लाह से ये दुआ मांगो कि अल्लाह जब मेरी मौत होती ईमान इस्लाम की हालत में मौत हो, कुरान कहता है वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, ऐ मुसलमानों तुम मरो तो इस्लाम की हालत में मरो, मुसलमान बन करके मरो। कई लोग शिर्क की हालत में मर जाते हैं, चोरी करते हुए मर जाते हैं, ज़िना करते हुए मरते हैं, डकैती करते हुए मरते हैं, हराम खोरी करते हुए उसकी मौत हो जाया करती है। और मेरे भाइयों, अल्लाह से दुआ मांगो कि अल्लाह जब भी मौत आए ईमान की हालत में मौत आए, ला इलाहा इल्लल्लाह की हालत में मेरी मौत आए। इसी वजह से हदीसों में आता है जब आदमी मरने के करीब पहुंचता हो, जब बंदा मरने के करीब पहुंचे उसके पास तुम जाओ तो वहाँ पे रोने धोने की ज़रूरत नहीं है, तुम उसको कलेमा ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो, उससे कहो, उसे कहने की ज़रूरत नहीं है। तुम वहाँ पे ला इलाहा इल्लल्लाह के विर्द करो, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते रहो। शायद कि मरने वाला अपने कानों से जब ये ला इलाहा इल्लल्लाह सुनेगा तो हो सकता है वो भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने लगे, तुम पढ़ो वो भी पढ़ने लगे, ला इलाहा इल्लल्लाह वो भी पढ़ने लगे, ला इलाहा इल्लल्लाह, और इसे हाल में उसकी मौत हो जाए। इमामुल अंबिया रहमतुल लिल आलमीन कहते दखलल जन्ना, जिसकी मौत इस हाल में हुई हो, मन काना आखिरु कलामे ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्ना, वो आदमी जन्नत के अंदर दाखिल होगा। इस तौहीद को अपने यहाँ जिंदा रखो, शिर्क को अपने यहाँ पनपने मत दो, शिर्क को अपने यहाँ भटकने मत दो, शिर्क को अपने यहाँ से डिलीट करो और तौहीद को अपने यहाँ एक्सेप्ट करो और तौहीद का बोलबाला अपने यहाँ कायम दायम करो। मेरे भाइयों, तौहीद सबसे बड़ी दौलत है और आपको मालूम नहीं है ये तौहीद कितनी बड़ी दौलत है, आपको मालूम नहीं है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, इमाम अहमद इब्न हम्बल के अंदर ये वाक़या मौजूद है। इमाम कायनात कहते हैं कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला एक मुजरिम को बुलाएगा, इधर आओ। एक मुजरिम आएगा, अल्लाह ताला उससे कहेगा तुमने फला गुनाह किया, फला गुनाह किया, हाँ किया। अल्लाह कहेगा इसकी गुनाहों की रजिस्टर लेकर के आओ, गुनाहों का रजिस्टर लाया जाएगा। इतना बड़ा रजिस्टर होगा, इतना बड़ा होगा, मद्दल बसर, निगाहें जहाँ तक जाएगी उतने दूर तक रजिस्टर होगा। गुनाह भरा हुआ होगा, पहले पेज में भी भरा हुआ, दूसरे पेज में भी, तीसरे में, सब मतलब पूरा का पूरा गुनाहों से वो रजिस्टर भरा हुआ होगा। अल्लाह कहेगा मेरे बंदे ये बताओ कहीं मेरे फरिश्तों ने, मेरे लिखने वालों ने कहीं तेरे ऊपर जुल्म तो नहीं किया, कहीं ऐसा तो नहीं है कि तुमने ये काम ही नहीं किया और तुम्हारे ऊपर ये मेरे फरिश्तों ने तुम्हारे ऊपर ऐसे तौर पर लिख दिया है, तुमने कोई काम ही नहीं किया है। वो कहेगा नहीं अल्लाह, मैंने ये काम किया है, इसी वजह से तेरे फरिश्तों ने इन चीज़ों को लिखा हुआ है।
پھر بندہ مایوس ہو جائے، اب تو میں گیا، کہانی ختم ہے، جہنم میں چلا جاؤں گا۔ اللہ کہے گا تیرے پاس کوئی نیکی ہے تو بول، کہے گا نہیں۔ اللہ کہے گا تیری ایک نیکی میرے پاس ہے، وہ کہے گا اللہ یہ گناہوں سے بھرا ہوا رجسٹر ہے، پلہ میرا پورا کا پورا بھاری ہو چکا ہے گناہوں سے، کون سی نیکی ہے؟ ایک نیکی کیا کام دے گی، ایک نیکی کیا فائدہ پہنچائے گی؟ اللہ کہے گا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ایک بطاقہ نکالے گا، ایک کارڈ نکالے گا، جس کارڈ کے اندر لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، یہ لکھا ہوا ہوگا۔ یہ دنیا میں اس بات کا اس نے قرار کیا ہوگا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے اور محمد رسول اللہ اللہ کے رسول اور اس کے بندے ہیں۔ اس کارڈ کو، اس لا الہ الا اللہ کو دوسرے پلے میں رکھا جائے گا، گناہوں کا پلہ ہلکا اور لا الہ الا اللہ کا پلہ بھاری پڑ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کہے گا او میرے بندے تم اسی توحید کے بلبوتے پہ جنت میں جاؤ گے، تمہارے گناہوں کو اسی توحید نے مٹا کر کے رکھ دیا ہے۔ میرے بھائیوں سوچو، اس توحید کی اہمیت کو جاننے کی کوشش کرو۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے نبی پڑھ دو، لوگوں میں اس آیت کی تلاوت کر دو، حرم ربکم علیکم اللہ تشرکوا بہ شیئا، اس اللہ کے علاوہ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ، اللہ ہی کے اوپر یقین کرو، اللہ ہی کے اوپر بھروسہ کر اور اللہ ہی کی عبادت کر۔ پہلا حرام جو چیز کیا ہے، اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرو گے یہ حرام ہے، یہ سب سے بڑا پاپ ہے۔ دوسرا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو، اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک۔ اللہ نے پیدا کیا، یہ اللہ کا بڑا احسان ہے، لیکن ماں باپ نے آپ کو پالا پوسا، بڑا کیا، کھلایا پلایا، سب کچھ کیا، یہ بھی تو ماں باپ کا بڑا احسان ہے، بہت بڑا احسان ہے۔ جب تم چلنا نہیں جانتے تھے تم کو چلنا سکھایا، کھانا نہیں جاتے تھے تم کو کھانا سکھایا، تم کو لیٹرین اور باتھ روم کا طریقہ نہیں معلوم تھا، تیرے ماں باپ نے وہ چیزیں سکھائی، تمہارے ماں باپ نے تمہیں لا الہ الا اللہ سکھایا، تمہارے ماں باپ نے تمہیں حلال و حرام کی تمیز بتلائی۔ اس وجہ سے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، او لوگوں تم اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، حسن سلوک کرو۔ ایک صحابی رسول اللہ کے نبی کے پاس آتے اور اللہ کے نبی کہتے ہیں اللہ کے نبی مجھے میدان جہاد کے اندر جنگ کرنے کی اجازت دے دیجئے، میں میدان جہاد میں جنگ کرنے کے لیے جاتا ہوں۔ اللہ کے نبی آپ اجازت دے دیجئے۔ آپ نے فرمایا میں تمہیں میدان جہاد میں جانے کی اجازت دوں گا، پرمیشن دوں گا، لیکن میرے بھائی او میرے صحابی یہ بتاؤ تمہارے ماں باپ میں سے کوئی زندہ ہے کیا؟ اس نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول میرے ماں باپ زندہ ہیں۔ آپ نے فرمایا تمہارے ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، ان الجنت تحت قدمیہا، تمہارے ماں کے قدموں کے نیچے، تمہارے ماں باپ کے قدموں کے نیچے جنت ہے، جا اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کر اور اپنے لیے جنت کو کنفرم کر لے۔ میدان جہاد میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں اگر جنت پانی ہے اور تمہیں جنت کو کنفرم کرنا ہے تو جا اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کر۔ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر یہ فرض قرار دیا ہے کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔